मुझे आँखें खुश्क हैं या रब इन्हें रोना नहीं आता। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है अकमल डिजिटल स्टोरी में। दोस्तों, मैं आप सभी का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप सबका हमें इतना सारा प्यार मिल रहा है। हम उम्मीद करते हैं कि आप आइंदा भी हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहेंगे। तो दोस्तों, आइए जल्दी से वीडियो को शुरू कर लें। दोस्तों, आज का वीडियो बड़ा ही ज़बरदस्त होने वाला है। इस वीडियो में आज हम आपको 3 दोस्तों की कहानी बताएंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले हम आपसे एक अपील करेंगे कि प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि जैसे ही हम वीडियो अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाया करे, और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। दोस्तों, एक ज़माने की बात है कि एक स्कूल में 3 दोस्त पढ़ा करते थे। उन तीनों दोस्तों में बड़ी गहरी दोस्ती थी। उनका चलना फिरना, उठना बैठना, खेलना कूदना, पढ़ना लिखना, सारा काम एक साथ होता था। उन तीनों दोस्तों में से एक दोस्त मुसलमान था, एक यहूदी था और एक ईसाई था। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि स्कूल में एग्ज़ाम वगैरह होता ही रहता है, वैसे ही उस स्कूल में भी इस एग्ज़ाम का टाइम आया, इम्तिहान का टाइम आया, तो वहाँ भी इम्तिहान हुआ। और इम्तिहान के बाद हम सभी को मालूम है कि स्कूलों में, मदरसों में, कॉलेजों में छुट्टी हो जाया करती है। तो वहाँ भी वैसे ही 15 दिनों की छुट्टी हो गई। जब 15 दिनों की छुट्टी हुई तो उन दोस्तों ने आपस में डिसाइड किया, मशवरा किया कि अब इन छुट्टी को कैसे गुजारा जाए। मशवरे में ये बात तय हो गई कि चलो हम कहीं अच्छी जगह, किसी पहाड़ी इलाके में जाकर के पिकनिक मनाते हैं, घूमने फिरने से तफरीह के लिए चलते हैं। सब दोस्तों ने कहा कि भाई ये राय तो बहुत अच्छी है, चलो हम चलते हैं। खैर, तीनों दोस्तों ने टिकट बुक करवाया और अपने स्कूल से सैर व तफरीह के लिए, पिकनिक मनाने के लिए वो पहाड़ी इलाके में चले गए। जब वहाँ गए तो घूमे फिरे, बहुत मज़ा किया, बहुत इंजॉय किए। जब आखिरी दिन बचा तो आखिरी दिन एक दोस्त ने कहा, भाई आज हमारा आखिरी दिन है, ज़रा हम अपना खाना पीना, राशन पानी चेक कर लें। जब उन्होंने अपना खाना देखा तो उसमें खाना बहुत थोड़ा बचा हुआ था। मुसलमान दोस्त ने उनमें से कहा कि दोस्त, खाना तो बहुत थोड़ा है, रात भर गुजारनी है, कैसे गुजरेगी रात? और खाना इतना कम है कि इन खानों से तीनों का पेट तो भर नहीं सकता। मेरी राय यह है, मैं ये मशवरा देता हूँ कि हम तीनों ऐसे ही सो जाएं और हम तीनों में से जिस किसी को जितना अच्छा ख्वाब आए वो अपना ख्वाब बयान करे और इनाम के तौर पर ये खाना खा ले। दोस्तों ने कहा, वाह भाई वाह, तुमने क्या मशवरा दिया, चलो हम तीनों सो जाते हैं। और वो तीनों के तीनों दोस्त सो गए। जब तीनों दोस्त सो रहे थे तो उनमें से जो मुसलमान था उनका पेट तो भूख से कुलवल्ला पड़ रहा था, उसको नींद ही नहीं आ रही थी। तो वो चुपके से उठा और खाना खाना शुरू कर दिया। पेट भर करके तीनों का हिस्सा जो खाना था खा लिया और डकार मार कर सो गए। जब आधी से ज़्यादा रात गुजरी तो वो दोनों दोस्तों की आँख खुली। जब आँख खुली तो अब मुसलमान दोस्तों को उठा रहा है, उठो उठो उठो, उसको हिला रहा है, वो हिल नहीं रहा। अब वो काहे को है, उसका तो पेट पहले से भर गया था। उसको बहुत उठाने की कोशिश की, आखिर वो नहीं उठा। तो यहूदी और ईसाई उन दोनों दोस्तों ने कहा कि खैर, जब तक हम अपना ख्वाब बयान कर लेते हैं, एक दूसरे को सुना देते हैं, जब तक इसकी नींद भी पूरी हो जाती है। तो उन दोनों में से जो यहूदी था उसने अपना ख्वाब बयान करना शुरू किया, क्यों भाई खाने का मसला था। जितना अच्छा जो ख्वाब बयान करेगा, जितना अच्छा अपना ख्वाब बताएगा, उसको खाने के लिए मिलेगा, कंपटीशन था। तो इसलिए यहूदी दोस्त ने अपना ख्वाब बयान करना शुरू किया और उसने कहा कि भाई, मैं सो रहा था और सोने की हालत में मैंने यह ख्वाब देखा, इतना अच्छा, इतना ज़बरदस्त ख्वाब था कि मैंने उस ख्वाब के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा
کہ موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے، میں نے ان سے ملاقات کی۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ چلو ہم چلتے ہیں کوہ طور پر۔ تو میں موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کوہ طور پر گیا۔ میں نے وہاں پر تفریح کی، پہاڑیاں دیکھی، اللہ تعالیٰ سے وہ کیسے پہلے باتیں کرتے تھے، میں نے وہ سارا قصہ موسیٰ علیہ السلام کی منہ سے سنا، سارا چیز سنا، اور میں نے موسیٰ علیہ السلام سے گفتگو کی۔ جو یہودی دوست تھا وہ خوش ہو کر کے کہنے لگا، واہ بھائی تم نے تو کمال کر دیا، کیا خواب دیکھا ہے۔ تو یہودی دوست نے کہا، بھائی اب تم بھی اپنا خواب بتاؤ، تم نے کیا دیکھا ہے۔ تو جو عیسائی دوست تھا اس نے اپنا خواب بیان کرنا شروع کیا اور بتایا کہ بھائی میں بھی سو رہا تھا اور سونے کی حالت میں نے ایک حسین خواب دیکھی، اتنی حسین اور خوبصورت خواب تھی کہ بیان کرنا مشکل ہے۔ میں سو رہا تھا، میں نے خواب میں دیکھا کہ آسمان کا دروازہ کھل گیا اور ایک لمبی سی سیڑھی نیچے آئی میرے لیے۔ میں نے جلدی سے اس سیڑھی پر چڑھ کر آسمان کے اوپر جانا شروع کر دیا۔ اب جب میں آسمان پر پہنچا دوست، میں نے کیا نظارہ دیکھا، کیا خوبصورتی تھی، نور ہی نور ہر طرف تھا، فرشتے، حور و غلمان، سارا چیز تھے وہاں پر۔ پھر میں آپ کو بتاؤں ایک چیز، میں نے وہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا کہ وہ بیٹھے ہیں۔ میں جب وہاں پر گیا تو انہوں نے مجھے بلایا، میں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے براہ راست گفتگو کی، انہوں نے مجھے شاباشی دیا۔ تو یہودی جو دوست تھا اس نے کہا، واہ بھائی واہ، لگتا ہے تمہارا خواب مجھ سے بھی زیادہ بہتر ہے۔ جب دونوں نے اپنا خواب بیان کر لیا تو اب مسلمان جو دوست جو تھا اس کو جگانا شروع کر دیا۔ جب اس کو جگایا، ہلایا ڈولایا تو وہ بھی اٹھ کر کے بیٹھ گیا۔ اٹھ کر کے جیسے ہی بیٹھا تو ان دنوں نے ڈیمانڈ رکھ دی کہ بھائی میں نے تو اپنا خواب بیان کر دیا، اب تم جلدی سے اپنا خواب بتاؤ۔ وہ تو کھانا کھا کر کے سویا ہی تھا، اب جیسے ہی اس کے سامنے ڈیمانڈ آئی کہ بھائی تم اپنا خواب بتائے تو وہ سوچ میں پڑ گیا، حیرت میں پڑ گیا کہ اب میں اس کو کیا بتاؤں۔ تو خیر مجبوراً انہوں نے اپنا خواب بیان کرنا شروع کیا اور کہا کہ صاحبو، دوستو، جب ہم تینوں سو گئے اور جب مجھے گہری نیند آ گئی تھی تو اس وقت دو فرشتے حضرت جبریل اور میکائیل علیہ السلام تشریف لائے اور ان دونوں کے ہاتھ میں ایک بڑا سا ہنٹر تھا، ڈنڈا تھا۔ اس ڈنڈے کو لہراتے ہوئے میرے طرف اشارہ کیا کہ اے شخص جلدی اٹھ، اور یہ کھانا پڑا ہوا ہے، یہ کھانا بیکار ہو رہا ہے، جلدی سے اس کھانا کو چٹ کر جا۔ میں گھبرا گیا، جلدی سے اٹھ گیا اور میں کھانے کی طرف بڑھا۔ اب بڑھ رہا تھا، میں آپ لوگوں کو یاد کر رہا تھا۔ جب میں کھانا لے کر کے بیٹھا تو میں سوچ رہا تھا تو ادھر سے پھر آواز آئی کہ اے شخص جلدی سے کھانا کھا، کھانا تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ تو پھر میں جلدی اب ماں آنے گھبراہٹ کے کیا کرتا، میں نے کھانا شروع کر دیا۔ تو دوستوں میں سے ایک دوست نے کہا، بھائی تم کھانا کھا رہے تھے، کیا اس وقت تجھے میری یاد نہیں آئی کہ تم ایک آواز دے دیتے، مجھے بلا لیتے، میں بھی 2-4 لقمہ کھا لیتا تو میرا بھی پیٹ بھر جاتا اور میں بھی بھوکا نہ رہتا، بھوک سے میری حالت خراب ہو رہی ہے۔ تو ان دوستوں میں سے تو اس مسلمان دوست نے کہا کہ بھائی میں نے آپ کو تو آواز بہت دی، بہت زور سے بلایا، لیکن آپ میں سے ایک تو پہلے آسمان پر تھا اور دوسرا کوہ طور پر تھا، بھلا میری آواز اتنی دور کہاں اور کیسے جا سکتی تھی، اس لیے میں نے کھانا کھا لیا۔ دوستو، اس واقعہ سے، اس کہانی سے سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کتنی بڑی سربلندی عطا فرمائی ہے اور کتنا زیادہ اس کو